आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने जमात को मुज़ाकरात जारी रखने और तहरीरी तौर पर मुतालबात मुज़ाकराती कमेटी को देने की हदायत जारी कर दी हैं। आज अडयाला जेल में इमरान खान से पार्टी रहनुमाओं बैरिस्टर गोहर, अली जफर और फैसल चौधरी ने मुलाकात की। आज की मुलाकात में इमरान खान ने बकौल बैरिस्टर गोहर ये रियायत दी है कि अगर मुज़ाकराती कमेटी की उनसे मुलाकात नहीं होती तो भी हम हुकूमती कमेटी से एक मुलाकात कर लें। अगर आइंदा मुज़ाकराती कमेटी को इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी जाती तो अगला लाहे अमल तय करेंगे। आज खान साहब ने कहा है कि जो हमारे मुतालबात है वो बेशक आप इन राइटिंग दे दें। तो एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के टेबल पे वो जो मुतालबात है हमारे वो हम इन राइटिंग दे देंगे। और इस मरतबा खान साहब ने ये भी कंसेशन की है कि मुलाकात कमेटी की नहीं भी होती तो एक मीटिंग हम कर लेते हैं, लेकिन अगर आइंदा नहीं होता तो फिर दोबारा देखें। एक सजेशन ये भी आई, तजवीज़ ये है कि हुकूमत भी हमें ये लिखे तो दोनों फ़रीक़ैन एक दूसरे को तहरीरी तौर पर लिख दे, जो हमारा एजेंडा होगा हम दे देंगे, जो उनका एजेंडा है वो सामने रखेंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अडयाला जेल में मीडिया और वकला टीम से अहम गुफ्तगू हुई और उनका कहना है कि मेरे मुतालबात जायज़ और माकूल हैं, लेकिन हुकूमत इन पर संजीदा नहीं। मुझे मेरी जमात के अफराद से मिलवाया नहीं जाता कि जो कि मेरा कानूनी हक है। अगर हुकूमत ने अगली नशिस्त में जुडिशल कमीशन की तश्कील ना की तो हम मुज़ाकरात के अमल को आगे नहीं बढ़ाएंगे। बुशरा बीबी के खिलाफ कैंपेन की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। बुशरा बीबी जो कर रही हैं वो मेरी ज़ात के लिए कर रही हैं। संगजानी जैसे शोशे छोड़कर असल मामलात से तवज्जो हटाई जाती है। डी चौक में कारकुनान के हमरा पहुंच जाना बुशरा बीबी की कामयाबी है, जिस पर उनको खराज तहसीन पेश करता हूं। मैं अपनी पार्टी के लोगों को तलकीन करता हूं कि हमारे मिसिंग पर्सन्स का मामला हर सतह पर उठाया जाए। पाकिस्तान में आमरीत का 10 साला प्लान लाया गया था कि जिसमें से 2 साल गुजर चुके हैं। यहाँ जो जज या पुलिस वाला जुल्म का हिस्सा बनता है उसको तरक्की दे दी जाती है। अगर इसका समराइज किया जाए तो ना सिर्फ एक और मीटिंग की हदायत जारी कर दी गई है, बल्कि जुडिशल कमीशन अगर ना बनाया गया तो फिर इन मुज़ाकराती इस पूरे अमल को रोक दिया जाएगा। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ तक तहरीक इंसाफ बहुत वसूख से ये दावा कर रही थी कि अगर चंद घंटों में मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती तो मुज़ाकरात ख़त्म कर दिए जाएंगे। पार्टी चेयरमैन, सेक्रेटरी इत्तलात, अपोजिशन लीडर सबकी ज़बान पर एक ही बात थी, मुलाकात नहीं होगी तो मुज़ाकरात नहीं होगी। अब अगर एक जल्दी फ़ौरन से मुराद है, मैं घंटों की बात कर रहा हूँ, मुलाकात नहीं करवाई जाती तो शायद अब कमेटी भी फिर आगे ना जाना चाहे। You will call it quits. We may call it. बहुत फिर obviously हम It was wonderful knowing you. Yes, हमको इम्कानात हैं इसके इम्कानात हैं। हमको यहाँ पर फजूल तो नहीं ना बैठे हुए कि अगर तीसरी नशिस्त से पहले इमरान खान साहब तक एक्सेस नहीं दिया जाता है तो फिर शायद तीसरी नशिस्त की कोई जरूरत ही ना हो, बल्कि उसका फिर कोई फायदा ही नहीं होगा। गो के तहरीक इंसाफ ने मुलाकात से मुतल्लिक अपने मुतालबे से दस्तबरदार होने का आज फैसला कर लिया है, लेकिन तहरीक इंसाफ इस हकीकत का इदराक रखती है कि मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान से मुलाकात हुकूमत के इख्तियार में ही नहीं। फवाद चौधरी ने अपने एक्स पैगाम में भी लिखा है कि अंदाज़ा लगाइए कि 1 हफ्ता हो गया है सेनेटर इरफान सिद्दीकी, स्पीकर कौमी असम्बली यास सादिक, राना सनाउल्लाह ने जोर लगा लिया, लेकिन अपनी हुकूमत में इमरान खान से तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात नहीं करवा सके। फवाद चौधरी का कहना था कि ऐसी सियासी जमातों से क्या बातचीत होनी है कि जिनके इख्तियार में एक मुलाकात भी नहीं। आज अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान के वकील फैसल चौधरी का कहना था कि इमरान खान ने हुकूमत की मुज़ाकराती टीम की संजीदगी पर मुज़ाकरात की हामी भरी। कमेटी की इमरान खान से मुलाकात ना करवाना मुज़ाकरात सैबोटाज करने की कोशिश है या फिर मुलाकात हुकूमत के इख्तियार में ही नहीं। हुकूमत के काबरीन जो है मुज़ाकराती कमेटी के, उन्होंने अपने तय बहुत कोशिश की है, मेरे सुनने में आया है, लेकिन वो मुलाकात नहीं करवा सकते। सवाल उठता है कि क्या हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी बाख्तियार भी है, और अगर वो बाख्तियार है तो कौन है जो उनसे भी ज़्यादा बाख्तियार है जो कि मीटिंग को फैसिलिटेट नहीं होने दे रहा। ये मुज़ाकरात को सबोटाज करने की कोशिश है। इमरान खान ने वाज़े किया है कि मेरे मुतालबात उन लोगों के लिए हैं जो बगैर किसी मुकदमे के कैद हैं या वो लोग कि जो बड़े अरसे से कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। मैं अपने सारे के सारे केस अदालतों से जीतूंगा क्योंकि वो इतने बेबुनियाद केसेस हैं, इनमें कोई दावा हकीकत ही नहीं है। मेरे खिलाफ जितने केसेस हैं पहले ही ख़त्म हो चुके हैं और अब मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली में 2 मेजर शिफ्ट्स इमरान खान से आज होने वाली मुलाकात का खुलासा है। नाजरीन,
سابق وزیر اعظم عمران خان نے اداروں کے خلاف بیانات نہ دینے اور مذاکرات ہر صورت جاری رکھنے پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے عمران خان کو اداروں سے متعلق بیانات نہ دینے کا پیغام دیا، جبکہ دیگر رہنماؤں کو بھی اداروں کے خلاف بیانات نہ دینے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ جماعت کے قائدین کا کہنا ہے کہ اداروں کے خلاف بیانات دینے سے سختیاں بڑھیں گی۔ ہم معاملات کا حل چاہتے ہیں۔ عمران خان کو پیغام پہنچایا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات سے گریز کیا جائے۔ 6 جنوری کو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر عمران خان کے آفیشیل اکاؤنٹ پر جاری بیان میں حکومت اور اداروں پر سخت تنقید کی گئی۔ ناظرین، ایکس کی اس ٹویٹ میں مارشل لاء، بدترین جمہوریت، شہباز حکومت کا موازنہ مشرف دور کے وزیر اعظم شوکت عزیز سے بھی کیا گیا۔ عمران خان نے اپنی ٹویٹ میں لکھا کہ شہباز شریف سے زیادہ طاقتور وزیر اعظم تو مشرف دور میں شوکت عزیز تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یحییٰ خان اور ضیاء الحق کا مارشل لاء پاکستان کی تاریخ کا بدترین مارشل لاء تھا، کہ جس میں جمہوریت کو بالکل رون دیا گیا۔ جو کچھ آج ملک میں جمہوریت کے نام پر ہو رہا ہے، اس کا موازنہ صرف اور صرف یحییٰ خان کے دور سے کیا جا سکتا ہے۔ اس ٹویٹ سے قبل واضح رہے کہ 27 دسمبر کو مذاکراتی عمل شروع ہونے کے فقط 3 دن بعد ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے سخت پریس کانفرنس کی گئی۔ اس پریس کانفرنس میں 2 ٹوک الفاظ میں 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ کو کیفر کردار تک پہنچانے، پروپیگنڈا کر کے ریاست اور اداروں کے خلاف کھڑا کرنے والوں اور سیاسی انتشار پیدا کرنے والوں کو سختی سے نمٹنے کا عہد دہرایا گیا۔ اس پریس کانفرنس سے متعلق عمران خان کا پھر کہنا تھا کہ یہ سرحد غلط بیانی تھی۔ پھر اس طویل بیان کے بعد 6 جنوری کو ایکس پر پیغام دیا گیا۔ اب سے کچھ دیر قبل جیسے ہی یہ خبر آئی کہ عمران خان اداروں پر تنقید سے اجتناب کریں گے، تحریک انصاف کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے 6 جنوری کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ کال و فیل کا تضاد ہے یا پھر تحریک انصاف کا ٹویٹر ہینڈل مس ہینڈل ہو رہا ہے؟ نون لیگ کے رہنما رانا ثناء اللہ کا آج یہ کہنا تھا کہ جس سوشل میڈیا نے تحریک انصاف کو مقبول کیا، وہی آج تحریک انصاف کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، یعنی پی ٹی آئی جو سوشل میڈیا کے پراپیگنڈے کی بنیاد میں جو ہے وہ اس طرح ایک بڑی جماعت بننے کا جو سفر اس نے طے کیا تھا، اسی سوشل میڈیا نے ہی جو ہے وہ اس کا بٹھا بٹھایا ہے۔ 24 نومبر اور 26 نومبر کا جو ان کا احتجاج تھا اس کو رپورٹ کرتے ہوئے تحریک انصاف کے سینئر رہنما شیر افضل مروت کا بھی کہنا ہے کہ بیرون ملک کچھ لوگ ڈالر کمانے کے لیے تحریک انصاف کا استعمال کر رہے ہیں۔ چند ملک دشمن عناصر حیدر مہدی اور عادل راجہ جیسے لوگ پی ٹی آئی کی تصویر کے پیچھے چھپ کے پاکستان کے خلاف، پی ٹی آئی قیادت کے خلاف، عسکری افسران ان کے خلاف یہ کمپین کر رہے ہیں، اور ان اقدامات کی وجہ سے بدنامی پی ٹی آئی کو اور ہمیں ہو رہی ہے۔ خان کو میں نے بتانا تھا کہ پی ٹی آئی علی اعلان ان جیسے ملک دشمن عناصر سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کریں۔ انہوں نے آدھی میڈیا کو ہمارا مخالف کیا ہوا ہے، میڈیا کے لوگ کو گالیاں دیتے ہیں، اور یہ بدبخت ادھر باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ڈالر کما رہے ہیں اور گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ جبکہ آج عمران خان نے بھی عرب ممالک سے متعلق پروپیگنڈے کرنے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور پھر بشرا بی بی پر تنقید کرنے والوں سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، تحریک انصاف کی صفوں میں ایک پیچیدہ معاملہ سوشل میڈیا ہینڈل کرنے والوں کا ہے، اور دوسرا پیچیدہ ترین معاملہ جماعت کو کی جانے والی پیشکش کا ہے، کہ جس میں تاحال ایک کلیئرٹی نہیں آئی۔ ان سنگین ترین معاملات پر جس میں ادارے اور جماعت کی کریڈیبلٹی برابر داؤ پر لگ سکتی ہے، جماعت کے اپنے اندر اختلاف موجود ہے۔ شیر افضل مروت صاحب کے مطابق حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے محسن نقوی نے عمران خان کی ہاؤس اریسٹ کی پیشکش کی، جبکہ جماعت کے چیئرمین بیرسٹر گوہر 2 ٹوک الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ حکومتی نمائندگان، اسٹیبلشمنٹ یا محسن نقوی کی طرف سے ہمیں کبھی بھی کچھ کہا نہیں گیا کہ رہائی کریں گے یا کسی جگہ منتقل کریں گے۔ اس موقع تک تو ہم پہنچے ہی نہیں۔ یہ ہم نے کئی مرتبہ اس کی تردید کی ہے۔ اچھا کنٹیکٹ ہمارا اسٹیبلش ہو گیا تھا، لیکن آگے بات چلی نہیں تھی، مذاکرات فارملی شروع نہیں ہوئے تھے، اور اسی دوران حکومتی نمائندوں نے یا کسی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یا محسن نقوی صاحب کی طرف سے، کسی کی طرف سے ہمیں کبھی بھی نہیں کہا گیا تھا کہ رہائی کریں گے یا کسی جگہ شفٹ کریں گے۔ اس موقع تک تو ہم پہنچے ہی نہیں۔ کل علیمہ بی بی نے یہاں باہر ٹاک کرتے ہوئے کہا تھا کہ گنڈا پور کی طرف سے یہ پیغام لے کے وہ آئے تھے کہ ان کو ہڈالہ اپنا بنی گالا جو ہے وہ ہاؤس ریسٹ کیا جائے خان صاحب کو۔ میرے طرف سے کبھی ایسا کوئی نہیں آیا، اور میرا نہیں خیال ان کی طرف سے بھی کوئی ایسا آیا تھا، کیونکہ ہمارے جب بھی مذاکرات ہوئے تھے ہمیں کرتے تھے، اور ہم نے کسی بھی سٹیج پہ کسی بھی آفر کی طرف تو ہم بڑھے ہی نہیں تھے۔ جماعت کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ عمران خان کی 20 جنوری تک رہائی سے متعلق بات کی گئی، کئی مرتبہ تردید کی ہے، ہمارا رابطہ ضرور قائم ہوا تھا، بڑا اچھا رابطہ اسٹیبلش ہو گیا تھا، لیکن
बात आगे नहीं चली थी। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मुज़ाकरात बाकायदा शुरू नहीं हुए थे। अली अमीन गंडापुर की जानिब से भी ऐसा कोई पैगाम नहीं आया। हमारे जब भी मुज़ाकरात हुए मैं और गंडापुर इकट्ठे थे। उनका कहना था कि हम किसी भी स्टेज पर किसी भी ऑफर की तरफ बढ़े ही नहीं। मैं तो कह रहा हूं कि अभी राब्ता एस्टैब्लिश ही हुआ था, मुज़ाकरात के लिए एक दिन भी बैठे नहीं थे। गुज़िश्ता रोज अलीमा खान ने इंकशाफ किया था कि इमरान खान को अली अमीन गंडापुर के जरिए घर मुंतकली के लिए डील की पेशकश की गई, जबकि अली अमीन गंडापुर ने इस इंकशाफ की मुकम्मल तौर पर तरदीद कर दी। आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह का कहना था कि इमरान खान को कोई पेशकश नहीं की गई, जबकि हमारे ही प्रोग्राम में एहसन इकबाल मौजूद थे और उन्होंने इंकशाफ किया कि इमरान खान की जानिब से उल्टा वहां से हुकूमत को बार बार रिहाई की पेशकश की गई है। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो है वो कतई तौर पे कतन इस किस्म की कोई ऑफर ना गवर्नमेंट की तरफ से हुई है, और जो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बात कर रहे हैं, मेरी जो असेसमेंट है उसके मुताबिक जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस 2 हुई हैं जिसमें जो स्टेटमेंट्स DGI SPR की तरफ से आई हैं, तो उसके बाद ये सोचना कि उनके को राब्ते होंगे, मेरा नहीं ख्याल कि ये मुनासिब। अगर हम ये भी बता दें कि उनकी तरफ से क्या क्या पेशकशें आती हैं। आई हैं जी बिल्कुल। क्या क्या किस तरह की? रिहाई के लिए जो कुछ पेशकशें कर चुके हैं जी ऑन द रिकॉर्ड कि मैं ये देने को तैयार हूं, मुझे बाहर निकालो। हाँ। कड्डो जी कड्डो किसी तरह कड्डो बाहर, बहुत तंग है। दूसरी जानिब अलीमा खान की व्हाट्सएप गुफ्तगू मंजर आम पर आ गई है। अलीमा खान ने व्हाट्सएप पर अपने साथी एहसन अलवी से कहा कि इमरान खान को जेल में रहने दें और हालात को सख्त दिखाइए ताकि अवाम को उनकी तकलीफ का एहसास हो। उन्होंने कहा कि हम क्यों इमरान खान के लिए जेल में एयर कंडीशनर और बड़ा कमरा फराहम करें। अवाम को तकलीफ का हकीकी एहसास होना चाहिए, सिर्फ फ्रिज और AC की सहूलत से नहीं होगा। अलीमा खान ने बुशरा बीबी के हवाले से एक बयानिया तैयार करने की तजवीज़ भी दी। इस गुफ्तगू के दौरान एहसन अलवी ने मशाल यूसुफजई की जेल तक रसाई महदूद करने की तजवीज़ दी और अलीमा खान ने कहा कि मशाल यूसुफजई का नाम किसी भी फहरिस्त में शामिल नहीं होना चाहिए। अलीमा खान ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के साथ भी गुफ्तगू की कि जिसमें उन्होंने शेर अफजल मरवत की बीमारी पर तंजिया तबसरा किया। राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अलीमा खान की इस गुफ्तगू से मुतल्लिक कहा है कि इमरान खान के इर्द गिर्द जो लोग उनसे मुंसलिक हैं और उनके तर्जुमान हैं, उनके रवैये इस बात के गमाज हैं कि वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये प्रोपेगेंडा इसलिए किया जा रहा है कि लोगों को बताया जाए कि जेल में बानी PTI पर बड़ा जुल्म हो रहा है। अंदरूनी लड़ाई इस वक्त PTI के अंदर है। जिस जमात में लोगों की इस किस्म की घटिया लड़ाई हो रही हो, उनसे क्या तवक्को की जा सकती है? तहरीक इंसाफ सियासी बका की इस जंग में कमजोर पड़ रही है या फिर सियासी हिकमत अमली को 180 डिग्री पर तब्दील करके हालात में मुस्बत पेशरफ्त लाई जा सकती है? इसी हवाले से बात करेंगे, मगर आपको पहले बताते चलें कि स्पीकर एयाज सादिक ने लंदन से बयान जारी किया है और मुज़ाकरात से मुतल्लिक उन पर एतराज़ उठाने पर अफसोस का इजहार किया है। एयाज सादिक साहब मुलाकात कराने के लिए उनका कहना है कि मेरे किरदार अदा ना करने पर तनकीद गैर ज़रूरी है। मेरा काम हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सहूलतकारी का है। बानी से मुलाकात कराना ही मेरा मैंडेट है, ना ही मेरी जिम्मेदारी। बयानात देना, स्पीकर ऑफिस से राब्ते पर जवाब नहीं आना अफसोसनाक है। हमारे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। तहरीक इंसाफ रहनुमा चाहते हैं कि मुज़ाकराती मामले से अलग हो जाऊं तो मैं तैयार हूं। बैरून मुल्क होने का मतलब ये नहीं कि मैं मीटिंग इंतज़ाम नहीं करवा सकता। जब हुकूमत और अपोजिशन कहेगी मैं फौरी मीटिंग का एहतमाम कर दूंगा। हमारे साथ मौजूद हैं शेर अफजल मरवत साहब, मेंबर कौमी असम्बली हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मरवत साहब साथ देने का। बड़ी व्हील विद इन व्हील चल रही है गुफ्तगू। सर पहले तो आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि इमरान खान साहब ने 2 मुतजाद बयानात दिए हैं और फिर कॉल ऑफ फेल में तजाद आ रहा है या अमली तौर पर मसला पड़ रहा है या उनकी इंस्ट्रक्शंस कन्वे नहीं हो रही। एक तो उन्होंने कहा है कि डायलॉग जारी रखें, अगली मीटिंग ज़रूर होएगी। फिर साथ ये भी कहा है कि अगली मीटिंग में अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो फिर कॉल ऑफ कर दीजिए। अगली मीटिंग में तो नहीं बनेगा रियलिस्टिकली सर, तो इसको नंबर 1 ना ही समझें। मेरा ख्याल है कि खान साहब का PTI मुज़ाकराती टीम को उन तक रसाई न देने के बावजूद ये लचक ज़ाहिर कर देना कि जी आप तहरीरी तौर पे मुतालिबात भी जमा कर दें और अगर मुझ तक आपको रसाई भी नहीं देते हैं तो तब भी आप जाएं, तीसरी बल्कि चौथी मीटिंग भी इनके साथ कर लें। पहले आप इसको अप्रिशिएट करें, क्योंकि गवर्नमेंट जो है डेस्परेशन है। नहीं, किस चीज़ की डेस्परेशन? मैंने बात जारी रखने की। कल तक तो आपके सारे मुज़ाकराती टीम के रहनुमाओं को हम इंटरव्यू कर रहे थे, वो कह रहे थे अगले चंद दिनों घंटों के अंदर अगर पहल ना की, मीटिंग अरेंज ना कराई तो हम कॉल ऑफ कर रहे हैं इसे। सेक्रेटरी इतलात पैगाम शेख अकरम चला रहे थे, साहिबजादा हामिद रजा इधर बैठे हुए। सिर्फ खान साहब कॉल ऑफ कर सकते हैं ना, खान साहब के हुक्म पे बनी है और खान साहब
کہ حکم پہ یہ کالا ہاں فرصت تو وہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ اور تو کہیں سے بات ہوگی نہیں, دس از دا لاسٹ اپرچونٹی, تو آپ جاری رکھیں. یہ اتنا کوئی بڑا ایشو نہیں تھا, لیکن حکومت کے لیے تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. بہرحال ویسی ہی بدمزگی پیدا ہو گئی. اگر یہ ملاقات دے دیتے, بہرحال خان نے اس کے کیوں نہیں باوجود دی؟ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں معاملہ وزارت داخلہ نے دیکھنا ہے. محسن نقوی صاحب نہیں دے رہے تھے, کیا مسئلہ تھا سر اتنا؟ وہ فواد چودھری جتنا بھی آپ کو اچھا لگے, کہہ رہے زور لگانے کے باوجود اسپیکر, رانا ثناء اللہ, عرفان صدیقی, کوئی بھی جیل کے دروازے نہیں کھلوا سکا سر. بہرحال ویسے لمحہ فکریہ ہیں کہ ان کے 2 تاریخ کو تو انہوں نے گارنٹی دی کہ ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, اور اس کے باوجود کہ حکومت نے بھی کرواتی, تو آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر کیا ہوا ہے ہفتے میں 1 ملاقات تو سیاسی قیادت کی ہوتی ہے. وہ ٹائم بھی پورا تھا. اس کے باوجود جو یہ جیل سپرڈنٹ ہیں, یہ خان صاحب کے ساتھ جو ہیں کچھ زیادہ ہی ناروا رویہ انہوں نے اپنائے ہوئے, اور میں ان کے خلاف, آپ کو بھی نہیں ملنے دے رہا نا سپرنٹینڈنٹ. میں اب ان کے خلاف توین عدالت کی پٹیشن دائر کر رہا ہوں, کیونکہ اس نے نہ یہ اسٹیشنری جانے دیتا ہے, ہائی کورٹ کا حکم ہے, نہ یہ مانیٹرنگ سے باز آتا ہے. یعنی جب بھی ہم خان صاحب سے ملتے ہیں تو ان کے چوبدار ہمارے سروں پہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ بھی عدالت عالیہ کا حکم ہے, یہ بھی عدالت عالیہ کا حکم ہے کہ جی فلاں تاریخ کو ہفتے میں وکلاء کی ملاقات ہوگی, فلاں تاریخ کو جو ہے فیملی کی ہوگی, فلاں تاریخ کو جو ہے سیاسی عمائدین کی ہوگی. یہ بھی نہیں فالو کر رہا ہے. مطلب یہ بڑی ڈٹائی اور اٹدھرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے. تو بہرحال خان یہ صاحب اپنے تئیں کر رہا ہے جیل سپرنٹینڈنٹ. دیکھیے اس سے پہلے بھی ایک جیل سپرڈنٹ تھا نا, اس کے دور میں تو ہمیں اتنی تکلیف نہیں تھی. سر اس کو تو معاونت کے چکروں میں اندر کر دیا گیا نا, وہ تو غیر قانونی معاونت بھی کر رہا تھا عمران خان. میں سپرڈنٹ کی بات کر رہا ہوں, ڈپٹی کی تو کوئی اوقات نہیں ہوتی ہے جیل کے محکمے میں, اصل کرتا. اچھا اب مجھے ایک بات بتائیں, نمبر 1, کیا یہ آپ کا مختصراً اس سے آگے بڑھیں, یہ حکومت کے اختیار میں ہی نہیں تھا یہ ملاقات کرانا؟ ہیو یو کم ٹو ٹرمز ود دیٹ؟ نہیں, حکومت کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے نا. جو حکومت آپ یہ صبح یہ پنجاب حکومت کی ماتحت ہے, مریم صاحبہ نہیں چاہ رہی تھی. اور نہیں, اصل میں اڈیالہ جیل جو ہے وہ تو کہیں اور سے گزشتہ 1.5 سال سے کنٹرول ہو رہا ہے. تو ڈائریکٹلی پنجاب حکومت کے انڈر. ہاں, مریم نواز صاحب چاہتی تو پھر تو ملاقات ہو جاتی. تو یہ مریم نواز نہیں چاہ رہی تھیں کہ ملاقات ہو؟ نہیں, میرا خیال ہے اس کی انوالومنٹ نہیں ہے. یہ انوالومنٹ شاید اداروں کی ہے کہ ملاقات نہ ہو. تو سر آپ جو جوڈیشل کمیشن چاہ رہے ہیں اس کے اوپر بھی آپ نے سب سے بڑا الزام اداروں کے اوپر ہی لگایا ہوا ہے. سو سوال تو یہی ہے کہ جو آپ کے لیے ایک میٹنگ نہیں, جس میٹنگ کی اجازت نہیں مل رہی, وہ جوڈیشل کمیشن کی اجازت کیسے ملے گی؟ خان صاحب کہہ رہے ہیں اگلی میٹنگ میں جوڈیشل کمیشن کو مانے حکومت. دیکھیں, جوڈیشل کمیشن اگر یہ نہیں مانتے ہیں تو جو بات قوم کے ذہن میں بیٹھ جائے گی وہ یہ ہے کہ الزام تو ہم پہ در رہے ہیں کہ 9 مئی ہم نے کیا ہے, 26 نومبر کا الزام بھی کہ جی یہ. سر آپ بیانیہ جتنا بنانا ہے بناتے رہیں, اس سے قطع نظر. سوال یہ ہے کہ جس کے ساتھ آپ میز پہ بیٹھ رہے ہیں وہ نہ آپ کو جیل تک رسائی دے رہا ہے اس ماحول میں جو آپ چاہتے ہیں, تو وہ جوڈیشل کمیشن کیا دے گا آپ کو؟ مجھے صرف یہ سمجھا دیں. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں نا, جوڈیشل کمیشن سے یہ انکار کر دیں, ہاں آفیشلی کر دیں, آفیشلی کر دیں, تو ہم کم از کم قوم کو بتا تو سکتے ہیں کہ جی یہ تانے دار اللہ دیتا اللہ وسائے کے کہنے پہ ہم 9 مئی کے ذمہ دار ہو گئے. سپریم کورٹ کے 3 جج بیٹھ جائیں, اور اگر ہم ذمہ دار ہیں تو ان کے بیانیے پہ مہر ثبت ہو جائے گی. ہم نہیں ہیں, یہ آ نہیں رہے ہیں. یہ تو ویسے بھی آپ قوم کو بتا رہے ہیں نا, بار بار آپ لوگ اس طرح قوم, وہ سرکار ان کے پاس ہے, پولیس ان کی ماتحت ہے, عدالتوں کو انہوں نے جو ہے سرنگو کیا ہوا ہے. تو لہٰذا یہ ہمارے بندے, ہمارے ورکرز لیڈرشپ جو ہیں جیلوں میں پابند سلاسل ہیں. ہم کہتے ہیں نا, آئیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. میں ایک عرض کروں, 9 مئی کو آپ تاریخ اگر ہدف کر دیں تو پی ٹی آئی کے ساتھ اتنا سب کچھ کرنے کے لیے کوئی جسٹیفیکیشن بنتی ہے؟ 9 مئی کو کیسے حذف کر دیں تاریخ سے؟ اس نے تو سیاسی حیت تبدیل کر کے رکھی. یہی میں کہہ رہا ہوں نا, حیت ہی تبدیل کر دی ہے. 9 مئی کا ہونا ضروری تھا. اوکے, میری بات نہیں آپ سمجھ رہے. میں کہہ رہی ہوں اس مذاکراتی ٹیبل پہ آپ بیٹھے کن خوابوں اور ارادوں سے ہیں سر؟ ہم نے وہ مطالبات رکھے ہی نہیں. خان صاحب نے جو لچک دکھائی اس کو سمجھنا چاہیے. ہم نے مینڈیٹ کی ریکوری کا مطالبہ نہیں رکھا, نہ یہ دے سکتے ہیں, نہ ہم نے یہ جوڈیشل کمیشن دے سکتے ہیں آپ کو. جوڈیشل کمیشن حکومت ہی اناؤنس کرتی ہے نا, دے سکتی ہے. یہ تو حکومت کے ڈومین میں ہے نا, انکوائری کمیشن ڈومین میں. تو اگین میں تو ابھی کہہ رہی تھی اڈیالہ جیل میں ملاقات کرانا بھی ان کی ڈومین میں ہے نا. کیا بات کر رہے ہیں سر؟ یو آر گوئنگ بیک اینڈ فورتھ بٹوین ڈی فیکٹو اینڈ ڈی جیور سسٹمز بڑے آرام سے. ہم بڑی سادہ سی زبان میں ہم یہ کہتے ہیں اگر ہم نے یہ جرائم کیے ہیں
تو سپریم کورٹ کے 3 جج صاحبان ثابت کر دیں. آپ کو ابھی بھی لگتا ہے عمران خان چھوٹی عید گھر پہ ہی گزاریں گے اس سال؟ جی ابھی بھی آپ قائم ہیں یہ سب کچھ ہونے کے باوجود؟ یہ سب کچھ جو آج آپ نے سنایا نا، ہاں یہ ساری جو ہیں ہوائی فائرنگ ہے. بڑی سنجیدگی نظر آئے گی جب یہ تیسرے دور کے لیے بیٹھیں گے. ہاں اور خان صاحب کی سنجیدگی کا اندازہ تو آپ اس سے لگا لینا کہ انہوں نے کہا بے شک یہ نہ آئے. وہ ناراض نہیں ہوا، اس نے رد عمل نہیں دیا. انہوں نے یہ کہا کہ جائیں، تحریری طور پر مانگتے ہیں، بلکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے لیے میرے پاس آنے کی ضرورت کیا تھی، خود ہی دے جاتے. تو لہٰذا انہوں نے کہا تحریری مطالبے بھی دے. انہوں نے تو تحریری مطالبات طور پر مطالبات کا دینے کو بھی جو ہے انا کا مسئلہ بنا لیا تھا. یہ مطالبہ آپ کی جماعت نے، حکومت نے، ہاں حکومت نے وہ مانگ رہے تھے. آپ کی جماعت کے بھی بڑے اندر مسئلے چل رہے ہیں نا سر. رانا ثناء اللہ نے بھی آج رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا یہ جو لیک ہوئی ہے حلیمہ خان صاحبہ کی گفتگو، جس میں وہ آپ کی کوارنٹین کو فارم 47 والی کوارنٹین کہہ رہی ہیں، مذاق اڑا رہی ہیں، ہنس رہی ہیں. ہنس رہی ہے تو بہرحال میں خان صاحب کی بہن ہے کیا کہہ سکتا ہوں. بات یہ ہے بڑے برا پھنسے ہیں سر. ایک طرف زوجہ ہیں کیا کہہ سکتا ہوں، ایک طرف بہن ہے کیا کہہ سکتا ہوں. نہیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کے اندر سر نہیں اتنا میں کوئی اس طرح نہیں ہے کہ اپنی توہین کی ہم کسی کو اجازت دیتے ہیں. میں نے ان تمام کو ڈیفینڈ کیا ہے. گلہ بنتا ہے لیکن اگر کوئی کسی کی نیکی میں نے آج تک نہیں دیکھی ہے کسی کی بھی کہ کوئی تھوڑا سا ترس مجھ پہ کھالے. یہ مذاق اڑانا، یہ ابھی 3 دن پہلے خان صاحب کے پاس گئے، پھر وہاں پہ خان کے کان بھر رہے تھے میرے خلاف. کم بختوں لگ جاتے اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے، نون لیگ کے پیچھے لگ جاتے جتنا وقت یہ مجھ پہ ضائع کر رہے ہیں. اور یہ جو میں نے ابھی یہ آپ نے جن کنورسیشن کا ذکر کیا مجھے دکھ ہوا یقیناً. اب دیکھیں وہ تصویر میری آئی تھی نا اسپتال سے، تو اس اسپتال میں جو ہے ٹائیفائڈ کی بیماری کی وجہ سے داخل تھا. تب تک تو میں کرونا گزار چکا تھا. یہ ماسک ڈھونڈ رہے ہیں میرے چہرے پہ اپنے، کیا کہہ سکتے ہیں. تو وہی رانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، جس جماعت میں اتنی بد اعتمادی ہو، لوگ ایک دوسرے کے ساتھ یہ رویہ رکھ رہے ہوں. آپ دیکھیں حلیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ ڈیل آفر ہوئی ہے، گنڈاپور نے پہنچائی ہے. الحمدللہ آپ کا چیئرمین بیرسٹر گوہر ہی مکر جاتا ہے، وہ کہتا ہے کوئی ڈیل نہیں ہوئی، بات ہی سرے سے نہیں ہوئی. سر ہر کوئی ایک دوسرے کی تردید کر رہا ہے. گنڈاپور صاحب کہتے ہیں میں نے تو کچھ پہنچایا ہی نہیں. صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں گنڈاپور نے ہمیں خود بتایا تھا یہ ڈیل ہے. میرا مطلب ہے یہ کیا چل رہا ہے؟ چلے خان تک رسائی نہ ہو، کنفیوژن ہو، آپس میں اتنی بد اعتمادی ہے، ایک پیج پہ نہیں آپ لوگ آ سکتے موقف کے حوالے سے؟ آسان سی بات ہے، کوئی بد اعتمادی نہیں ہے. ڈیل آفر ہوئی تھی، میں نے پوری تفصیل آپ کہہ رہے محسن نقوی نے دی ہے، میں آپ کو مختصر بیرسٹر گور کہہ رہے کہ بات ہی نہیں ایسی کوئی ہوئی. دیکھیے میں بیرسٹر گور صاحب کو نہیں جھٹلا رہا ہوں، میں رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی نہیں جھٹلا رہا ہوں. میں آپ ذرا 1 منٹ میں سوچ لیں، 22 نومبر سے لے کر 25 نومبر کی رات تک 4 دفعہ ہماری ٹیم گئی بیرسٹر سیف صاحب اور بیرسٹر گور صاحب خان صاحب کے پاس. گئے آئے کس لیے؟ کوئی چیز تھی نا. اس کے بعد ڈی چوک ہم آ رہے تھے، کیوں نہ آئے؟ کوئی پیشکش ہوگی نا. تو ہم سنگجانی کی بات کس نے کی؟ پوری میڈیا اس پہ بات کر رہی تھی نا کہ جس سنگجانی پہ ٹھہر جاتے ہمیں تانے ملے کہ جی آپ لوگ سنگجانی کی آفر مان لیتے تو آپ کے لیے بڑا یہ تھا. اب یہ سارا چیز وہ سارا بیانیہ ہی جھوٹ ہو گیا کیونکہ یہ لوگ نہیں مان رہے. کل میں نے چینل پہ بات کی اور میں نے کہا دیکھیں میں ایک سٹیج پہ اس مذاکراتی ٹیم کا حصہ بننے والا تھا. میں نے بھی خان کے پاس جانا تھا، مجھے بھی بریف کیا گیا تھا کہ میں نے بیرسٹر گور بیرسٹر سیف کے ساتھ جانا تھا. اور بیرسٹر گور صاحب سے میری اس پہ کئی دفعہ باتیں ہوئی. تو میں نے پھر ان کو کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو خان صاحب نہ مانے اور یہ مجھے گرفتار کر لیں. تو 24 کو جو دھرنا ہونا ہے ہماری پارٹی پھر کہے گی یہ فرمائشی گرفتاری ہے. تو میں نے کہا مجھے اپنی گرفتاری کا خدشہ ہے. اگر یہ گارنٹی دیتے، علی امین خان سے میں نے بات کی، بیرسٹر گور صاحب سے بات کی، تو اس کے بعد چونکہ مجھے خدشہ تھا تو میں ان کے ساتھ یہ نہیں گیا. اسی محسن نقوی صاحب نے اپنے طیارہ دیا جس میں یہ ہماری مذاکراتی ٹیم نے ٹریول کیا 8 تک. یہ ساری چیزیں جھوٹ ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کچھ نہیں. کس لیے یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ مطلب یہ ہے آنا جانا، رات کے وقت جو ہے جیل کے دروازے کھولنا. اور سب سے اہم یہ سوال خان صاحب سے کوئی پوچھ لینا، وہ تو کسی پہ پردہ چھوڑتے نہیں ہے نا، وہ تو کوئی مصلحت کا نام نہیں دیتے. سوال پوچھ لے خان صاحب سے، آپ کو آفر ہوئی تھی؟ نہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں بار بار کہ میں نہیں ہوں گا منتقل، تو آفر ہو رہی ہے تو نہیں. خان نے یہ کہا ہے کہ مجھے آفر ہوئی ہے، خان کا بیان میڈیا کو دیا. بیرسٹر گوہر کیا کہہ رہے ہیں پھر؟ بیرسٹر گوہر عمران خان کو جھٹلا رہے ہیں؟ نہیں، بیرسٹر گور صاحب جو ہیں جینٹل مین ہیں. سر میں جینٹل مین کا کیا اچار نکالیں گے ہم؟ سر کنفیوز کر رہے ہیں. آپ نے چیئرمین ہی دی ہوئی ہے جماعت کی، سر آگے لگایا ہوا ہے پورے میڈیا کو. میں آپ کو عرض کروں نا، دیکھیں یہ میڈیا کا کام ہے کہ اس کو ڈھونڈے.
ڈگ آؤٹ کریں. کیا ڈگ آؤٹ کریں؟ آپ سب کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، وہ بڑا سادہ انسان ہے، وہ بڑا جینٹل مین ہے. واٹ آر یو آن اباؤٹ سر؟ ادھر ایک بندہ وہ چیئرمین ایک پارٹی کا، اس کو وہ اعتماد میں لے کے ایک پروسیس شروع کیا گیا. میں تو وہ کہاوت نہیں کہتے ہیں چھڑا ٹائپ ہوں، یعنی کہ چھڑا سمجھتے ہیں نا، وہ جو بالکل لاپرواہ ہوتا ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ ہماری تو کوئی مجبوری نہیں ہے نا. کل جو میں نے بیان دیا نا تو مسئلہ پڑ گیا نا، قیدی نمبر 804 جینٹل مین اور چھڑوں کے درمیان پھنس گیا ہے. بیانیہ ہی نہیں بن رہا اس ملک کے اندر سر. اب آپ نے چڑے کا طریقہ میرے لیے اڈاپٹ کیا. یہ تو آپ نے خود اصطلاح استعمال کی ہے نا، میں تو نہیں کہتی. میں یہی کہہ رہا ہوں نا. دیکھیں ایک جینٹل مین ایک ادھر آپ، مگر مسئلہ یہ ہے کہ سر بیانیہ نہیں کسی سرے سے پکڑایا جا رہا ہے. اور اب پرابلم اس پوری صورتحال میں کہ جو باقی کام رہ گیا تھا وہ سوشل میڈیا پورا کر رہی ہے الحمدللہ. عمران خان کی آپ لوگوں کو یہ ہدایت آئی کہ اب اداروں کو نشانہ نہیں بنانا؟ ایسی کوئی آپ ہدایات آئیں گی؟ تو آج شام سے میں سن رہا ہوں کہ اداروں کے خلاف بیانات کسی نے خبر بریک کی، خان کی ہدایت نہیں ہے. اسی لیے تو میں آپ نے جو ابھی حوالہ دیا نا کہ ادھر خان کی ہدایت آئی، ایسی ہدایات نہیں آئی. آپ اس کی تردید کر رہے ہیں؟ ہاں، میں اس کی تردید کر رہا ہوں کہ ایسی کوئی ہدایت پارٹی کو نہیں آئی ہے کہ جی آپ لوگ آزاد ہیں اداروں کے خلاف بیان دینے میں؟ نہیں، آپ مجھ سے یہ کہہ رہی، میں تو ہمیشہ جو ہے میں وہی بات کر رہی ہوں جو آپ کر رہے ہیں نا. آپ کہہ رہے ہیں ایسی کوئی ہدایت نہیں آئی، سو میں کہہ رہی ہوں آپ آزاد ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا ہے کہ تم آزاد ہو. انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ نہ بولنا. نہ اس نے کبھی یہ کہا ہے کہ اداروں کو نشانہ بناؤ، اور نہ کبھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی کسی کی جو ہے آپ. سر آخری ٹویٹ جو ابھی پیر کو آئی ہے سر، اگر آپ لوگوں نے شوکت عزیز اور شہباز شریف کا موازنہ کرنا ہے، یایا خان اور اس سسٹم کا موازنہ کرنا ہے، اس کو آج ری ٹویٹ کر رہا ہے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل آج. سو میرا مطلب ہے کہ آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ سر کہ یہ کون سی اسٹریٹجی ہے. اسٹریٹجی یا صحیح کر رہے ہیں؟ یہ تو خان کی بات چیت تھی جس کو ٹویٹر کے ہینڈلر نے جو ہے اپلوڈ کیا ہے. ٹھیک ہے، وہ تو جیل میں انہوں نے بتایا تھا کہ یہ ہوا تھا ماضی میں اس طرح. وہ کوئی غلط باتیں تو نہیں ہے نا. مطلب یہ کون سا آسمان گر گیا اگر اس کو جو ہے انہوں نے اگر ایک پرائم منسٹر جیل میں ملاقات کی صلاحیت یا اتھارٹی نہیں رکھتا ہے تو اگر اس کو تشبیہ دیتے ہیں تو اس میں کون سا؟ آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا پہ آپ لوگوں کو لگام ڈالنا ہوگا اپنے؟ میں یہ سمجھتا ہوں اور میری یہ رائے ہے، اور مجھ پہ بہت سارے نادان دوست جو ہیں اس وجہ سے مجھ پہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا میں وہ عناصر جس طرح حیدر مہدی ہو گیا، عادل راجہ ہو گیا، کچھ اور جو کہ ملک اور قوم کے دشمن ہیں، جو یہ لوگ آن ریکارڈ جو ہیں یہ را کے لیے کام کرتے آئے ہیں، ان کی ریکارڈنگ پکڑی گئی ہے، اور یہ لوگ جو ہے نوجوان نسل کو گمراہ کر رہے ہیں. ان سے آپ لوگوں کو لا تعلقی کرنی چاہیے. میں یہ آج گیا بھی اسی لیے تھا کہ خان کو میں کہتا کہ ان کے ساتھ اعلان ہمیں لا تعلقی جو ہے ڈکلیئر کرنی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خان خود بار بار ہمیں کہتا آیا ہے کہ فوج اور شہداء جو ہیں ان کے حوالے سے ہمیں اپنی ایک الفت، محبت اور ان کے لیے عقیدت کا اظہار کرتے رہنا چاہیے. یہ جو دو نام میں نے لیے، یہ انہوں نے پیچھے جو ہیں پی ٹی آئی کے جھنڈے لگائے ہوتے ہیں 20-25 ہزار. ویسے کتنا مشکل کام ہے. سلمان احمد باہر بیٹھا ہوا ہے، وہ زوجہ صاحبہ کے اوپر تنقید کر رہا ہے، اس کو روکنے کے لیے، اس کے خلاف بیان دینے کے لیے عمران خان صاحب تند و تیز پالیسی دے دیتے ہیں، بیان دے دیتے ہیں. سلمان احمد گمراہ ہو گیا، غلط باتیں کر رہا ہے. یہ باقی جن کے نام آپ لے رہے ہیں اور جن کے اوپر آپ سب اتنے کنونسڈ ہیں، جو آپ کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں سسٹم سے، ان کے خلاف بات نہیں کرتے عمران خان صاحب. عادل راجہ کے خلاف تو خان نے کہا تھا میں اس شخص کو جانتا ہی نہیں ہوں. لیکن ایک چیز میں آپ کے شو میں آج کہتا ہوں کہ ہمارے اپنے کچھ ان سے ملے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ گینگ بنا کے انہوں نے بالکل ہمیں بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. اور کوئی وقت آئے گا کہ شاید اللہ کرے کہ میں ان کے نام بتا سکوں. ابھی نہیں بتائیں گے؟ نہیں، کوئی وقت آئے گا. بتا دیں ممبر قومی اسمبلی اور سینٹ ہیں، مختلف قسم کے لوگ ہیں اس میں. بہت مطلب ہے کہ قریبی لوگ یہ ہیں. قریبی لوگ ہیں؟ جی ہاں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شیر افضل مروت صاحب موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. شیر افضل مروت صاحب کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب لچک دکھا رہے ہیں، یہ حکومت چاہے تو جوڈیشل کمیشن آرڈر کر سکتی ہے، زوجہ اور بہن کے معاملے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. بیرسٹر گوہر کے تمام تر بیانات کے حوالے سے بھی نہیں کچھ کہنا چاہوں گا. ہی از اپیرنٹلی اے جینٹل مین. ایک وقفہ لیتے ہیں. وی گونا بی رائٹ بیک.
सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में आज दूसरे रोज भी समाअत जारी रही। आईनी बेंच की रुकन जस्टिस मुसर्रत हलाली ने रिमार्क्स दिए कि सिविलियंस के लिए मिलिट्री कोर्ट्स एपीएस जैसे मुजरिमान के लिए बनी थी। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल एपीएस जैसे मुजरिमान के खिलाफ ट्रायल के लिए था। क्या तमाम सिविलियंस के साथ वही बर्ताव किया जा सकता है जैसे आर्मी पब्लिक स्कूल सानेह में किया गया? क्या जब आर्मी एक्ट में आते हैं तो क्या सारे बुनियादी हकूक मुअत्तल हो जाते हैं? पाकिस्तान का आइन मुअत्तल नहीं है। आईनी बेंच की आज दूसरे रोज भी समाअत जारी रही और इसमें वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल जारी रखे। ख्वाजा हारिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालती फैसले की बुनियाद आर्टिकल 8(3) और आर्टिकल 8(5) हैं कि जो मुख्तलिफ हैं उनको यकजा नहीं किया जा सकता। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आपका नुक्ता कल समझ आ चुका, अब आगे बढ़िए। इस मौके पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आर्टिकल 233 बुनियादी हकूक को तहफ़्फ़ुज़ फराम करता है। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने पॉइंट उठाया, आइन के मुताबिक भी रूल्स मुअत्तल होते हैं, ख़त्म नहीं। आर्टिकल 5 के मुताबिक भी हकूक मुअत्तल नहीं हो सकते। इस पर ख्वाजा हारिस ने मौक़िफ़ अपनाया कि आर्टिकल 233 के दो हिस्से हैं, एक आर्म फोर्सेस का, दूसरा सिविलियंस का है। FB अली केस में यह तय पा चुका है कि सिविलियंस का भी फौजी अदालत में ट्रायल हो सकता है। अक्सरियती फैसले में आर्टिकल 8(3) और आर्टिकल 8(5) की गलत तशरीह की गई है। ख्वाजा हारिस के इस मौक़िफ़ पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि देखते हैं इस पर हम आपसे इत्तफाक करें या ना करें, लेकिन मौजूदा केस में 9 मई वाले मुल्ज़िमान तो आर्म फोर्सेस से ताल्लुक नहीं रखते। आजकल एक इस्तिलाह एक्स सर्विसमैन की है, ये एक्स सर्विसमैन भी नहीं थे। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क जारी रखते हुए इस्तफसार किया कि आर्मी एक्ट में सिविलियंस का ट्रायल किया जा सकता है या नहीं, या क्या ये सिर्फ मखसूस शहरियों के लिए था। इस पर ख्वाजा हारिस ने वजाहत दी कि आम तासुर इससे मुख्तलिफ है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने ख्वाजा हारिस को रोकते हुए फिर सवाल उठाया कि आम तासुर को छोड़ दीजिए, ये बताइए सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है या नहीं। इस मौके पर जस्टिस मुसर्रत हलाली ने मौक़िफ़ अपनाया, सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल एपीएस जैसे मुजरिमान के खिलाफ ट्रायल के लिए था। तमाम सिविलियंस के साथ क्या वही बर्ताव किया जा सकता है जैसे आर्मी पब्लिक स्कूल सानेह में किया गया? क्या जब आर्मी एक्ट में आते हैं तो क्या सारे बुनियादी हकूक मुअत्तल हो जाते हैं? पाकिस्तान का आइन मुअत्तल नहीं है। जस्टिस मुसर्रत हलाली के अहम तरीन रिमार्क्स पर ख्वाजा हारिस ने अदालत से अर्ज की कि जब आर्मी एक्ट में आते हैं तो बुनियादी हकूक रहते हैं, इसके बारे में अदालती फैसले मौजूद हैं। इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया कि इसमें बैनुल-अक़वामी प्रैक्टिसेस क्या हैं, क्या आपके पास इसकी कोई मिसाल मौजूद है? ख्वाजा हारिस ने अर्ज की कि मेरे पास इस हवाले से मिसालें मौजूद हैं, लेकिन केस में आगे चलकर इस पर बात करना चाहूंगा। ख्वाजा हारिस के दलाइल के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल ने एक और अहम नुक्ता उठाते हुए इस्तफसार किया कि हमारे बहुत से जवान शहीद होते हैं, हमें शोहदा का एहसास है, मगर सवाल यह है कि उन पर हमला करने वालों का भी क्या मिलिट्री ट्रायल होगा? कौन से केसेस हैं जो आर्टिकल 8 की शिक 3 के तहत मिलिट्री कोर्ट्स में चलेंगे? इस पर ख्वाजा हारिस ने अदालत से गुजारिश की कि इस केस में हम ये नहीं देख रहे कि मुस्तकबिल में किन लोगों का ट्रायल हो सकता है। ख्वाजा हारिस के इस मौके पर जस्टिस नईम अफगान ने मुकालमा करते हुए कहा कि ख्वाजा साहिब, लगता है आपकी तैयारी मुकम्मल नहीं। 5 रुकनी बेंच ने आर्मी एक्ट की कुछ दिफात कलअदम की हैं, और अगर हम भी इन दिफात को कलअदम रखें फिर तो शहरियों का फौजी ट्रायल हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर हम किसी और नतीजे पर पहुंचे तो ये तय करना होगा कि कौन से सिविलियंस का फौजी ट्रायल हो सकता है। जस्टिस नईम अफगान ने कहा कि अब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 में तरमीम भी हो चुकी है, हमें इस तरमीम की रोशनी में बताइए। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इंतहाई अहम रिमार्क्स देते हुए कहा कि पार्लियामेंट का इख्तियार बिलाशुबा है कि वो कानून बनाए कि क्या क्या चीज जुर्म है। पार्लियामेंट चाहे तो कल कानून बना दे कि तिरछी आंख से देखना जुर्म है। इस जुर्म का ट्रायल कहां होगा? वो अदालत कायम करना भी पार्लियामेंट की आईनी जिम्मेदारी है। आईने पाकिस्तान पार्लियामेंट को ये इख्तियार और जिम्मेदारी देता है। कहा जाता है पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन मेरे ख्याल में आइन सुप्रीम है। समाअत के इख्तिताम पर कल की तरह आज भी हफीजुल्लाह नियाजी अदालत के रोस्ट्रम पर आ गए। अदालत ने एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब को भी रोस्ट्रम पर तलब किया। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने रिपोर्ट पेश करते हुए कहा कि 9 मई के 27 मुजरिमान में से 2 को रिहा किया जा चुका है। पंजाब की जेलों में अब भी 25 मुजरिमान हैं। तमाम मुजरिमान को यकसा हकूक फराहम किए जा रहे हैं। 10 रोज में 2 बार अहले खाना की मुलाकात कराई जाती है और घर का खाना भी दिया जाता है। हफीजुल्लाह नियाजी ने अदालत से अर्ज की कि आम कैदियों की तरह इन कैदियों को बाहर नहीं निकलने दिया जाता। एडवोकेट जनरल ने अदालत को यकीन दहानी कराई कि 9 मई के मुजरिमान को बाहर भी निकलने देंगे और उनका ख्याल रखा जाएगा। सियासत की रवायती जंग में मगर ये केस इंतहाई हसास नौयत का है। नाजरीन, अदालत के सामने जहां आइन की रूह का सवाल है, वहीं बुनियादी इंसानी हकूक का मामला भी है। ताहम अदालत आज ये कह चुकी कि कानून और पार्लियामान से बहरकैफ
आइन सुप्रीम है। A very short break, we're going to be right back. सत्ताईस माह यानी 2 साल से वजीर आजम के ओहदे पर बराजमान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को बिलाखिर इस बात का इदराक हो गया है कि मुल्की मुईशत में सबसे बड़ा रुकावट टैक्सेशन का वो निज़ाम है कि जो इस मुल्क में राइज है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तकरीर से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का यह कहना था कि हमारा टैक्स का निज़ाम कारोबार चलने में रुकावट है, मगर हमें IMF की शराइत पूरी करनी है। 6 माह में टैक्स टारगेट सबके सामने है। इस टैक्स रजीम के तहत पाकिस्तान में सरमायाकारी इंतहाई तेज रफ्तारी से नहीं आ सकती। इस वक्त जो हमारी जो कमिटमेंट भी है, हमारी जरूरत भी है कि 400 बिलियन का गैप है। अगर हम ये 400 अरब नहीं वसूल करेंगे, और मैंने कल मीटिंग की अपनी टीम के साथ, and I've given them this target. I said I have to get this money receipts collected. वजीर आजम शहबाज शरीफ को यकीनन FBR ने पहली शशमाही में महसूलात की वसूली के हदफ में 386 अरब रुपए की कमी पर ब्रीफिंग भी दी होगी। इसी तरह वजारत तवानाई ने भी बताया होगा कि जिस सस्ती बिजली का ऐलान आपने किया था, इस हवाले से भी IMF ने सेल्स टैक्स में कमी की हुकूमती तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है। वजारत तवानाई ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग दी कि बिजली के बिलों पर 18% की GST 2 मरतबा वसूल की जाती है, एक बार बिल की मजमूई रकम पर और दूसरी मरतबा फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट पर सेल्स टैक्स लगाकर। नाज़रीन, गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान बिजली के बुनियादी टैरिफ में फ़ी यूनिट 22 रुपए 53 पैसे इजाफा करने और फी यूनिट 3 रुपए 23 पैसे का मुस्तकिल सरचार्ज वसूल करने वाली हुकूमत ने खात्म तय की कबर पर लात मारते हुए 75 पैसे कमी का ऐलान कर दिया है। इस वक्त पाकिस्तान में राइज टैक्स सिस्टम के तहत इनकम टैक्स, कैपिटल गेन्स टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, सुपर टैक्स, वेल्थ टैक्स, सेल्स टैक्स, फेडरल एक्साइज ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी, वैल्यू एडेड टैक्स, रेगुलेटरी ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी, सेस, एंटरटेनमेंट टैक्स, मोटर व्हीकल टैक्स, विदहोल्डिंग टैक्स और स्टैम्प ड्यूटी टैक्सेस और ड्यूटीज की मद में वसूल किए जाते हैं। बकौल सिराजुल हक, एक पाकिस्तानी 41 किस्म के मुख्तलिफ टैक्सेस अदा करता है। एक आम पाकिस्तानी बिजली पर 14 किस्म के मुख्तलिफ टैक्सेस अदा करता है। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं माहिर मुईशत डॉक्टर इकरामुल हक साहब, गहरी नज़र रखते हैं टैक्स के निज़ाम पर। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहले तो फरमाई दीजिएगा सर कि शहबाज शरीफ साहब बिलाखिर मान गए कि हमारा टैक्स निज़ाम कारोबार में रुकावट है। क्या उन्हें नहीं मालूम कि अवाम पर डायरेक्ट टैक्सेस से ज्यादा इनडायरेक्ट टैक्सेस की भरमार है अभी? जी, मेरे ख्याल में पता तो होगा, मगर अभी भी उनकी टीम ने उनको पूरी ब्रीफिंग नहीं दी है कि इस टैक्स निज़ाम में जहां एक तरफ तो इतने ज़्यादा हैवी टैक्सेस लगाकर कारोबार को तबाह किया गया है, बल्कि आपने देखा सैलरीड लोगों की इस वक्त 45% तक जो कटौती हो रही है, मगर उनको ये नहीं बताया कि 4 ट्रिलियन की टैक्स एग्जम्पशंस भी मौजूद हैं। वो किनको दी गई हैं? वो तो बहुत पावरफुल लोग हैं जिनको मिली हुई हैं। अगर उसमें से आधी भी वापस कर ली जाती तो फिर इतने टैक्स रेट लगाने की जरूरत ना पड़ती। IMF के ऊपर उन्होंने सारी बात की है, मगर IMF ने तो सिर्फ फिस्कल डेफिसिट का नंबर दिया था। तो हमारे जो FBR के लोग थे, उन्होंने उसको पूरा करने के लिए ये कहा कि आप सैलरी के लोगों पे टैक्स बढ़ा दीजिए, आप कारोबार पे टैक्स बढ़ा दीजिए, मगर ये नहीं बताया कि 4 ट्रिलियन की जो टैक्स एग्जम्पशंस हैं उसको क्यों नहीं काम किया जाए। तो ये अभी भी डिस्कोर्स में बात नहीं आ रही है। मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म मोहतरम को कोई प्रॉपर ब्रीफिंग लेनी चाहिए, क्योंकि टैक्स के निज़ाम पे ये एतराज़ तो उनका बिल्कुल बजा है, और वो चले उन्हें अब पता तो चल गया कि पाकिस्तान में और ये 4 ट्रिलियन की टैक्स एग्जेम्पशन से कौन फायदा उठा रहा है डॉक्टर साहब? इसमें जाहिर है कि एक तो वो बहुत जो बड़े-बड़े हमारे, आपको पता है, रियासती शराफिया के जितने भी परक्विजिट्स हैं, वो एक तो उनको वो मिलते हैं हमारे और आपके टैक्सों से, फिर उसके ऊपर भी टैक्स वसूल नहीं किया जाता। अब IMF के कहने के वजह से कम से कम टैक्स एक्सपेंडिचर जो टैक्स एग्जम्पशंस हैं वो भी क्वांटिफाई होती हैं बजट में साथ ही, मगर उस पर कोई बात नहीं होती किसी भी चैनल पे। उसमें FBR का अपना नंबर जो है वो 4 ट्रिलियन का है। तो 4 ट्रिलियन के अंदर बहुत से बड़ी-बड़ी टैक्स एग्जम्पशंस जो हैं वो तो मुराद याफ्ता तबकात को दी गई हैं, गरीब लोगों को तो बिल्कुल भी नहीं दी गई हैं। तो उसकी बात कोई नहीं करता कि वो क्यों दी गई हैं और वो क्यों ना ख़त्म की जाए। अगर आप और मैं 45% टैक्स दे रहे हैं तो उनकी टैक्स फ्री क्यों होनी चाहिए चीज़ें? उनको भी फिर टैक्स देना चाहिए। और डॉक्टर साहब, आपने बड़ा डिटेल में हमेशा ये बात लिखी है कि किस तरह स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, ऑपरेशनल वीकनेसेस जो हमारे मौजूदा टैक्स के निज़ाम में उनको ओवरकम किया जाए। आपको लग रहा है कि ये हुकूमत जो है इस हवाले से संजीदा है या मामले को समझती है?
یہ بالکل بھی نہیں سمجھتی. دیکھیے ٹریڈرز کے ساتھ بات ہوئی تھی کہ ان سے مناسب ٹیکس لیا جائے گا. ہاں اب ہول سیل اور ٹریڈنگ کا جو ویسے شیئر ہے ہماری جی ڈی پی میں وہ 25% سے بھی کچھ زیادہ ہے، مگر ٹیکس ان کا 2% ہے. تو وہ جو تاجر اسکیم دوست تھی اس کا تو کوئی ذکر نہیں ہوا کہ ان کو پھر یکلک اس کے اوپر عمل درآمد کیوں نہیں کیا گیا. ابھی تو 2000 کمپنی جو ہے وہی سارا 90% ٹیکس دے رہی ہیں اور باقی سیلری کے لوگوں کے اوپر بے جا ٹیکس لگایا ہوا ہے. اور تاجروں نے اس سال بھی 5-6 لاکھ صرف ریٹرنز دی ہیں. اور اس میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ بڑی بڑی مارکیٹوں کا ٹیکس کچھ لاکھ میں ہے. تو آج تک یہ ریئل اسٹیٹ سے اور ٹریڈر سے اور ایگریکلچرسٹوں سے تو ٹیکس لے نہیں سکے. اور یہی آئی ایم ایف کا اعتراض ہے کہ یہ 3 بڑے شعبے جو آپ کے ہاں ہیں یہ آلموسٹ سمجھیے کہ اپنی اہلیت سے بہت کم ٹیکس دے رہے ہیں. ہاں تو یہ بات بھی شہباز شریف صاحب کو یاد رکھنی چاہیے کہ بھائی جو بڑے بڑے غیر حاضر ذمہ دار ہیں وہ کیوں نہیں ٹیکس دیتے ہیں. مگر ڈاکٹر صاحب بڑی تفصیلی آپ کو یاد ہوگا ابھی حال ہی میں ایف بی آر کے چیئرمین نے پریس کانفرنس کی تھی اور بتایا تھا کہ اب کس طرح ان کمپنیوں کو جانے نہیں دیا جائے گا، کس طرح ٹیکس نیٹ میں لے کر آیا جائے گا اور کس طرح سخت ایکشن لیا جائے گا ایون اف اٹ کمز ٹو اریسٹ. اس حوالے سے کوئی پیش رفت دیکھی ہے آپ نے؟ جی کوئی بھی نہیں، بس اس کے 2-3 دن بعد ان کو بتایا گیا تھا کہ یہ آئندہ سے ایسی پریس کانفرنس نہیں کی جائے گی اور نہ ہی اس طرح کی کوئی اریسٹ کرنے کی بات کی جائے گی، کیونکہ وہ زیادہ تر طاقتور لوگ وہی ہیں جو اب سیاسی پارٹیوں کی فنڈنگ بھی کرتے ہیں. ہاں تو آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت میں بھی جو لینڈ مافیا کے لوگ تھے وہ پارٹیوں کے اے ٹی ایم پہ لاتے تھے تو ان کے اوپر کیوں ہاتھ ڈالا جاتا. آج تک ہم ان سے ریئل اسٹیٹ والوں سے ٹیکس نہیں لے سکے ہیں، جیسے میں نے عرض کیا بڑے بڑے ذمہ داروں سے ٹیکس نہیں لے سکے ہیں اور تاجروں سے تو بالکل ہی ٹیکس نہیں لے پائے ہیں. تو کون سی اصلاحات ہوئی ہیں؟ کوئی خاص اصلاحات تو ہوئی نہیں ہے. وہی پرانا نظام چل رہا ہے. وہی آپ ایز اے سیلریڈ پرسن سب سے زیادہ ٹیکس دے رہی ہیں، میں بھی ایز اے بقول پروفیشنل سراج الحق جس 45% طرح میں ٹیکس نے دے کہا رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب وہ تو کوٹ کر رہے ہیں ہم مختلف قسم کے 41 ٹیکسز دے رہے جی ہیں. جی درست بات. دیٹ از اے انسین نمبر سر. مگر اب ہم یہ بھی جی سنتے ہیں کہ وزیر خزانہ ٹیکس اصلاحات کا بہت ذکر کرتے ہیں، بار بار یہ بات کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اب تک جو ریفارمز کیے گئے ہیں اور the ones they are saying that they're doing ان میں سے ملکی ٹیکس سسٹم میں کوئی بہتری آئے گی ابھی یا سرے سے ہم اس ڈائریکشن میں چلے ہی نہیں؟ یہ ابھی چلے نہیں. اس سے الٹا نقصان یہ ہوا ہے کہ جو تھوڑی بہت گروتھ ہو رہی تھی وہ بھی ختم ہو رہی. لوگ یہاں سے سرمایہ نکال کے دبئی لے جا رہے ہیں، دوبارہ وہاں ساری ریلوکیٹ کر رہے ہیں. اور ایک تو ہائی ٹیکس لگانے سے ہم نے اپنے نمبر بھی خراب کیے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ پہلے 3 مہینے میں 386 ارب کا، اور اس میں بھی اگر آپ جو ایڈوانسز لیے ہیں اور جو ٹیکس اس انداز میں لیا جو ابھی ڈیو نہیں ہے تو یہ جو ایکچولی گیپ ہے یہ تو 700 ارب روپے کا ہے. اور ابھی 500 بلین کے ریفنڈز بھی لوگوں کے روکے ہوئے ہیں. تو اگر واقعی وزیر اعظم محترم سیریس ہے تو پھر کوئی صحیح نمبر لے کر ایک دفعہ بریفنگ تو لے لیں. کم از کم ان افسروں پہ نہ رہے جو ہر وقت ان کو سبز باغ دکھاتے ہیں اور پھر بھی اپنے نمبرز پورے نہیں کر پاتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس وقت تو ٹیکس حدم میں شارٹ فال جو ہے وہ 386 ارب روپے کا بتایا جا رہا ہے اور ابھی مالی سال کے 5 ماہ گزرے ہیں. تو آپ کے اندازے کے مطابق یہ شارٹ فال ختم ہو پائے گا although you are challenging the numbers؟ یہ بالکل بھی نہیں ختم ہو پائے گا. اگلے 6 مہینے تو اور بھی ٹف ہوں گے. یہاں تک تو چلیے ریٹرنز آ رہی تھی، آپ کو بھی یاد ہوگا ہماری زیادہ ریٹرنز جو ہیں وہ اکتوبر نومبر دسمبر میں آتی ہیں. تو اس کے بعد ریٹرنز بھی نہیں آئیں گی. اور جو ایڈوانس ٹیکس ہے وہ بھی اس لیے کم ہو گیا کہ ہمارا زیادہ انحصار امپورٹ پہ ہوتا تھا اور امپورٹ پہ پابندی ہے وہاں، ورنہ سے 60% ٹیکس وہاں سے اکٹھا ہو جاتا تھا. تو یہ نمبر جو پورے کرنے کے لیے یہ بھی وزیر اعظم محترم کو نہیں پتا کہ ایف بی آر کی ٹیم نے اس دفعہ دسمبر میں کیا کیا لوگوں کے ساتھ کیا ہے. ان کے ریفنڈز روکے ہیں، ان سے ایڈوانسز لیے ہیں. اور اگر اس کا صحیح نمبر نکالا جائے تو جیسے میں عرض کر رہا تھا یہ شارٹ فال تو 1 ٹریلین سے بھی زیادہ ہے. تو سر یہ جو حکومت ایکشن لے رہی ہے جیسے کہ نان فائلرز کے خلاف ایکشن دیگر چیزیں، کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ جی ابھی تو وہ بل پیش کیا تھا وہ بھی غلط ڈائریکشن تھی. بجائے لوگوں کو ان کی ڈیٹا بیس کے حساب سے جو انفارمیشن حاصل ہے اس کی بجائے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے موبائل بند کر دیں گے، بجلی بند کر دیں گے، آپ کا اکاؤنٹس نہیں چلنے دیں گے. اگر آپ کوئی ٹیکس نہیں بندہ دے رہا تو اس کے ملازموں کو سزا دیں گے کہ اگلے مہینے وہ تنخواہ بھی نہ دے سکے اگر اس کا اکاؤنٹ بلاک کر دیں گے. اس کے بچوں کی فیس کہاں سے جائے گی؟ یہ جو رائٹ ٹو لائف کے معاملات ہیں یہ کیسے بند کیے جا سکتے ہیں؟ یعنی الٹی تجویز ہے. بجائے اکانومی کی میں گروتھ کی جائے اور ٹیکسز حاصل کیے جائے، ٹیکس ریٹ کم کیے جائے، بالکل الٹی سمت میں جا رہی ہے یہ حکومت. اور سر پاکستان کا ٹیکس سسٹم براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کو کیسے متاثر کرتا ہے؟ اور پھر ود ہولڈنگ ظاہر ہے جی، ٹیکس کی وجہ سے سر ہم دیکھ رہے ہیں کاروبار اور صنعتیں بھی امپیکٹ ہوتی ہیں. ظاہر ہے کوئی بھی باہر سے انویسٹر آتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ مجھے تو یہاں 55 سے 60% ٹیکسز دینے ہیں، 50 ایک محکموں سے ڈیل کرنا ہے
और इतने ज़्यादा टैक्सेस हैं, तो वो क्यों आकर अपनी, और फिर टैक्सेस इतनी तेज़ी से बदलते हैं कि वो कोई फिजिबिलिटी नहीं बना सकता। ज़ाहिर है अगर आज कोई काम शुरू करेगा उसको अगले 5-10 साल के लिए तो अपने नंबर्स निकालेगा, वो निकाल नहीं सकते। जिस दिन एफबीआर का दिल चाहता है वो एक नया एसआरओ निकाल देता है, जिस दिन चाहते हैं एक नया बिल पेश कर देते हैं असेंबली में। तो आपके तो कोई सर्टेनिटी नहीं है, जब सर्टेनिटी नहीं होगी तो फिर कहाँ से कोई भी इन्वेस्टर आएगा? अपने इन्वेस्टर भी भाग रहे हैं, बाहर के इन्वेस्टर क्यों आएंगे? डॉक्टर साहब, हमने देखा मनमोहन सिंह की मिसाल दी जा रही है, लोकली भी दी जा रही है, एंड ही वाज बड़ा कलीदी किरदार अदा उन्होंने किया भारत की मुईशत को टर्न अराउंड करने के लिए। वेरी साइलेंट ऑपरेटर, वेरी इफेक्टिव। इंडिया को मुकम्मल तौर पे उन्होंने खोल दिया दुनिया के लिए। टैक्स सिस्टम भी उन्होंने दुरुस्त किया, ओवरहॉल किया। डू वी नॉट हैव एनीवन ओवर हियर विद दैट काइंड ऑफ अ विजन? जी, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने, किसी का भी विज़न नहीं है, बस ये फाइटिंग करते हैं, नंबर्स, बस एक टारगेट ले लेते हैं, उससे ज़्यादा टैक्स कलेक्ट हो सकता है अगर हम अपने लोगों को कम शरह पे टैक्स लगाएँ और सबसे टैक्स लें। अभी ये हो रहा है कि शरह तो बहुत हाई है मगर टैक्स देने वालों की तादाद बहुत कम है, तो इसको हमें ठीक करना पड़ेगा। मनमोहन साहब ने भी यही किया था, उससे पहले आपको याद होगा वहाँ पे इंडिया में लगातार एक जो पॉलिसी थी वो 10-20 साल के लिए उन्होंने बनाई थी कि लोगों से कहा था आप कारोबार करें और एक फिक्स्ड अमाउंट आप दें और उसके बाद जब तरक्की हो जाएगी फिर हम आपसे कोई हायर रेट ऑफ टैक्स वसूल करेंगे। तो हमें भी पहले कम रेट करके तरक्की की तरफ जाना चाहिए, उससे टैक्स भी ज़्यादा आ जाएगा और मुल्क भी जल्दी तरक्की कर जाएगा। मगर अगर हम चाहें कि टैक्सेस हायर लगाकर तरक्की कर लें, वो तो दुनिया में आज तक कहीं नहीं हुई। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ डॉक्टर इकरामुल हक मौजूद थे, माहिर मुईशत हैं और गहरी नज़र रखते हैं टैक्स अमूर पर। आपको बताते चलें ऑन टू इंटरनेशनल न्यूज़, अमरीकी कांग्रेस की जानिब से नवंबर के सदारती इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी की तौसीक करने और डोनाल्ड ट्रंप की हल्फबर्दारी की तकरीब के करीब आने के साथ ही जहां एक जानिब डोनाल्ड ट्रंप को अदालत से रिलीफ मिल रहा है तो दूसरी तरफ उनकी तरफ से तंदोतेज बयानात में भी तेजी आ गई है। आज एक अमरीकी अदालत ने नौ मुंतखब सदर ट्रंप की जानिब से खुफिया दस्तावेजात के मुबैना गलत इस्तेमाल और 2020 के सदारती इंतखाबात के नताइज तब्दील करने की कोशिशों पर महकमा इंसाफ के खसूसी वकील जैक स्मिथ को तहकीकाती रिपोर्ट जारी करने से आर्जी तौर पर टेम्पोररीली रोक दिया है, जबकि एक अमरीकी अदालत ने नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की अपील मुस्तरद करते हुए हश मनी केस में उनकी सजा बरकरार रखते हुए उन्हें 10 जनवरी को सजा सुनाने का ऐलान कर दिया है। अलबत्ता अमरीकी मीडिया के मुताबिक नौ मुंतखब सदर को जेल की सजा नहीं सुनाई जाएगी, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप मुजरिम करार दिए जाने के बावजूद सदर की हैसियत से खिदमात अंजाम देने वाले पहले अमरीकी सदर होंगे। नाज़रीन, तहकीकाती रिपोर्ट जारी ना करने का हुक्म देते हुए डिस्ट्रिक्ट जज एलिन कैनन ने महकमा इंसाफ को हदायत जारी की हैं कि वो इस रिपोर्ट को उस वक्त तक जारी ना करें कि जब तक वफाकी अपील पर अदालत ट्रंप के 2 साबिक साथी मुद्दाए अलियान की दरख्वास्त पर फैसला ना सुना दे। एसोसिएटेड प्रेस ने ज़राए का हवाला देते हुए गुज़िश्ता रोज़ी ये कहा था कि महकमा इंसाफ इस बात का जायजा ले रही है कि नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ वफाकी अदालतों में जारी 2 मुकदमात में कार्रवाई को किस तरह रोका जाए। ये दूसरा मुकदमा है कि जिससे मुतालिक डोनाल्ड ट्रंप को जज एलिन कैनन की तरफ से रिलीफ दिया गया है। इससे कबल जज एलिन कैनन ने डोनाल्ड ट्रंप पर गैर कानूनी तौर पर खुफिया दस्तावेजात रखने के इल्जाम पर मबनी मुकदमे का फैसला सुनाते हुए इस केस को बर्खास्त कर दिया था। और नाज़रीन, इसी तरह नवंबर के आखिरी हफ्ते में वाशिंगटन की डिस्ट्रिक्ट जज ने डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ 2020 के सदारती इलेक्शन में नताइज पलटने की कोशिशों के मुकदमे से डोनाल्ड ट्रंप को खारिज कर दिया था। यहाँ ये भी अहम है कि ये फैसला ऐसे वक्त सामने आ रहा है कि जब जैक स्मिथ की टीम ने गुज़िश्ता माही 165 सफ़ात पर मुश्तमिल नए शवाहिद अदालत में जमा कराए कि फर्द जुर्म में जो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं वो डोनाल्ड ट्रंप पर ज़ाती हैसियत में किए गए इक़दामात हैं, ना कि वो अमरीका के कमांडर इन चीफ की हैसियत से किए गए इक़दामात हैं। दिलचस्प बात है कि जज एलिन कैनन को डोनाल्ड ट्रंप ने नवंबर 2020 में जनूबी फ्लोरिडा की फेडरल कोर्ट का जज मुकर्रर किया था। जैक स्मिथ ने इन दोनों मुकदमात में डोनाल्ड ट्रंप पर इल्जाम लगाया था कि उन्होंने कैपिटल हिल पर होने वाली हंगामा आराई के दौरान सदारती इलेक्शन के नताइज को तब्दील करने की कोशिश की थी, जबकि उन्होंने फ्लोरिडा में मारालागू स्टेट में इंतहाई खुफिया दस्तावेजात अपने पास रखी थी और तफ्तीशी इदारे FBI की इन डॉक्यूमेंट्स की बरामदगी में रुकावटें डाली थी। डोनाल्ड ट्रंप वाजे कर चुके हैं कि वो सदर मुंतखब होने के फौरी बाद जैक स्मिथ को उनके ओहदे से हटा देंगे। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ये भी कह चुके हैं
کہ 6 जनवरी 2021 की हंगामा आराई में सजा पाने वाले तमाम अफराद मुहिबुल वतन हैं, पेट्रियट्स हैं और ओहदे का हल्फ उठाने के चंद घंटों के अंदर गिरफ्तार और सजा काटने वाले बहुत से अफराद को रिहा करने का इरादा भी रखते हैं। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से गुज़िश्ता रोज कनाडा को 51st रियासत बनाने की ख्वाहिश और कनाडा और अमेरिका के दरमियान सरहद को एक मसनूई लकीर करार देने के बाद अब यह बयान सामने आया है कि अगर जरूरत पड़ी तो ग्रीनलैंड और पैनामा कैनाल को कंट्रोल करने के लिए फौज का इस्तेमाल किया जाएगा। फौज के इस्तेमाल की बात एक ऐसे नौमुंतखब सदर की तरफ से आ रही है कि जो इलेक्शन कैंपेन में जंगे खत्म करने का नारा लगा चुका है। ट्रंप की धमकी के जवाब में डेनमार्क के वजीर आजम का यह कहना है कि ग्रीनलैंड बराए फरोख्त नहीं है, जबकि फ्रांस के वजीर खारजा ने यह कहा है कि यूरोपियन यूनियन किसी भी हमले की इजाजत नहीं देगी और अपनी सरहदों की हिफाजत करेगी। पैनामा के सदर ने ट्रंप के बयान को बकवास करार दे दिया है। इसी तरह वजीर खारजा का यह कहना है कि पैनामा कैनाल की खुद मुख्तारी मौजू बहस ही नहीं है और ना ही इस पर बातचीत हो सकती है, क्योंकि ये नहर हमारी जद्दोजहद की तारीख का एक अहम तरीन हिस्सा है। CNN ने डोनाल्ड ट्रंप के बयानात पर तबसरा करते हुए ये लिखा है कि ग्रीनलैंड, कनाडा और पैनामा कैनाल के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप के बयानात उनकी अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी की वजाहत करते हैं। तज्जिए में स्टेफन कॉलिंसन लिखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के बयानात ये वाज़ेह करते हैं कि अमेरिका आने वाले वक्त में नेशनल सिक्योरिटी के नारे का इस्तेमाल करते हुए अपने कमजोर और हलीफ ममालिक को भी नहीं बख्शेगा। Interesting times indeed. That's it for tonight. Good night. Allah Hafiz.